अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत हैं। हमारा सिलसिला चल रहा है जिगर और उससे रिलेटिव अमराज का। तो उस सिलसिले में आज का हमारा जो टॉपिक है वो है पेट में पानी पड़ना। ये पेट में पानी क्यों पड़ता है, इसकी वजूहात क्या हैं और इसका दुरुस्त इलाज क्या है, क्या इसका मुस्तकिल इलाज है या नहीं है। नाज़रीन, पेट में पानी पड़ना ये कोई बीमारी नहीं है, कोई मर्ज नहीं है, बल्कि एक अलामत है। और ये अलामत जाहिर क्यों होती है, उसके 7 सबब हैं। या तो लिवर सिरोसिस होगा, या लिवर कैंसर होगा, या फैटी लिवर होगा, या किडनी फेल्यूर का मसला होगा, या हार्ट का मसला होगा, या टीबी का मसला होगा, या फिर कोई चोट या कोई जहरीली केमिकल जो है वो पीने से पेट में पानी हो गया होगा। तो ये 7 इसकी वजूहात हैं, इसके असबाब हैं जिनकी वजह से ये पेट में पानी होता है। अब इसकी अलामात क्या हैं और फिर इसका इलाज क्या है। तो उससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल पे नए आए हैं या अभी तक मेरे इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी के निशान को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप मेरी वीडियो से मुस्तफीद होते रहें। इसी तरह वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, आपका एक लाइक करना हमारे लिए हौसला अफजाई होती है। नाज़रीन, इसमें अलामात तो ये होता है कि पेट मटके की तरह बाहर निकला हुआ और बिल्कुल जाहिर होता है कि इसके अंदर पानी है। हजरत साबिर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया कि कुछ ऐसे मर्ज होते हैं जो दूर से ही पता चल जाता है। तो इस तरह ये मर्ज भी इस तरह का है कि जाहिर हो जाता है कि इसके अंदर पेट के अंदर पानी है, लेकिन इसमें जो है भूख बंद हो जाती है, तेजाबियत होती है, जलन पे इंतहा होती है। मरीज ऐसे कह रहा होता है कि बस जैसे मेरे अंदर जो है वो आग लगी होती है। लेकिन इस गलत फहमी में आप ना रहिएगा कि ये कोई गर्मी वाली जलन है, नहीं, ये तेजाबियत की जलन होती है। तो उस वजह से मरीज के अंदर जो है वो बहुत ज्यादा जलन महसूस हो रही होती है। एक बात का यहाँ पर ख्याल रखिएगा कि जलन जो है किसी भी मादे की ज्यादती से हो सकती है। मसलन सौदा की इसमें मरीज में ज्यादती होगी, और दूसरे ऐसे मरीज होते हैं जो बलगम की ज्यादती की वजह से भी उनको जलन महसूस होती है। इसी तरह सफरा की ज्यादती से भी जलन हो सकती है। तो किसी भी मादे की ज्यादती की वजह से जलन होती है, ना कि सिर्फ गर्मी की वजह से है। तो अक्सर जो है ना हमारे हुक्मा भाई धोखा खा जाते हैं। मरीज कहता है कि मेरे अंदर जो है बहुत ज्यादा जलन महसूस हो रही है, हालांकि वो आसाबी मिजाज का मरीज होता है। उसको ठंडी चीजें दे देकर फिर उसका बहुत ज्यादा नुकसान कर बैठते हैं। तो हमने मरीज की अलामात को नहीं देखना, असल उसके काज को देखना है, उसी का इलाज होना है। तो पेट में पानी जो पड़ना है इसका हमने इलाज नहीं करना, इसका सबब ढूंढना है कि किस सबब से पेट के अंदर पानी पड़ा है। अब अगर तो ये लिवर सिरोसिस है तो हमने उसका इलाज करना है। अगर ये लिवर कैंसर की वजह से पेट में पानी पड़ा है तो हमने लाजमी बात है उसका इलाज करना है। अगर ये फैटी लिवर उसकी वजह से पेट में पानी पड़ा है तो हमने उसका इलाज करना है। और इसी तरह अगर किडनी फेल हो गई है तो हमने किडनीज को जो है वो बेहतर करेंगे, तो उससे इंशाल्लाह ये पानी का मसला उसका हल हो जाएगा। इसी तरह अगर हार्ट का कोई मसला है, दिल का मसला है, हार्ट उसकी फेल हो गई है तो हमने उसका इलाज करना है। इसी तरह अगर टीबी का मसला है, फेफड़ों का इन्फेक्शन है तो हमने उसका इलाज करना है। या अगर कोई जहरीली उसने अद्वियात इस्तेमाल कर ली है, कोई चोट उसको लगी है तो हमने उसका इलाज करना है। तो इस अलामत के अंदर हमने इसको बगौर जो है जायजा लेना है मरीज का कि इसके अंदर क्या मसला है, किस वजह से पेट के अंदर पानी पड़ा है। अक्सर हमारे यहाँ जो है ये होता है कि मरीज के जो वालिदैन होते हैं, पेरेंट्स होते हैं, उनकी कोशिश होती है कि पेट से बस पानी निकल जाए,
اب وہ میڈیکل میں جاتے ہیں تو وہاں پر ڈاکٹر کیا کرتے ہیں کہ اس کو سرنج کے ذریعے اس کا پانی نکال لیتے ہیں، تو 2-3 دن چھوڑ کے پھر دوبارہ اس میں پانی پڑ جائے، کیونکہ اصل کاز تو اس کا علاج ہی نہیں ہوا، تو لازمی بات ہے کہ ہر دوسرے تیسرے دن وہ پانی جو ہے وہ بھر جاتا ہے اور مریض اسی کشمکش کے اندر جو ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کا اصل کاز تو اس کا علاج ہوتا نہیں ہے۔ تو بھائی پیٹ کے پانی کی طرف آپ نہ جائیں، ہاں اگر بہت زیادہ کوئی پانی پیٹ کے اندر جمع ہو گیا ہے تو ایک مرتبہ آپ اس کو نکال دیں، لیکن یہ کوئی علاج نہیں ہے کہ بار بار ہر دوسرے تیسرے دن آپ اس کو پانی نکلوا رہے ہیں، اور جو اصل جو مرض ہے، اصل جو جس کی وجہ سے پیٹ میں پانی پڑا ہے، اس کا آپ کوئی علاج نہیں کرتے۔ تو اس کا علاج ہونا چاہیے، اچھی طرح سے مریض کی تشخیص کریں، اس کی آپ اگر جگر کی وجہ سے یہ پیٹ میں پانی پڑا ہے تو اس کی آپ لیور فنکشن ٹیسٹ LFT آپ کروا لیں، الٹرا ساؤنڈ اس کی کروا لیں، اگر کڈنی کی وجہ سے ہے تو اس کے آپ RFT کروا لیں، اگر ہارٹ کا مسئلہ ہے تو اس کے ہارٹ کی آپ ٹیسٹ کروا لیں، اگر پھیپھڑوں کا مسئلہ ہے تو اس کی آپ TB کی ٹیسٹ کروا لیں، پھیپھڑوں کی جو ہے آپ الٹرا ساؤنڈ کروا لیں۔ اسی طرح کوئی کسی بھی وجہ سے اگر کوئی مسئلہ ہے تو اس کا آپ اچھے طریقے سے اس کا آپ تشخیص کر لیں، اس کے بعد اس کا پھر آپ علاج کریں۔ تو اس میں جو ہے زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ جو زیادہ مریض آتے ہیں وہ لیور سروسس کی وجہ سے آتے ہیں، تو اس کے لیے جو ہم نے علاج کرنا ہے تو اس میں زیادہ تر تحریک جو دیکھی گئی ہے وہ عضلاتی اعصابی یا عضلاتی غدی دیکھی گئی ہے۔ تو اس میں آپ نے جو نسخہ جات دینا ہے، اس سے پہلے میں آپ کو غذا بتا دوں کہ 5 نمبر کی جو غذائیں ہیں اس میں اونٹنی کا دودھ اسپیشلی طور پر وہ آپ نے دینا ہے، سونف ادرک کا کہوہ دینا ہے، کدو، توری، بھنڈی، ٹنڈے، اس طرح جو ہے نا وہ سالن، اس میں تھوڑا سا بکرے کا گوشت ملا کے کالی مرچ کے اندر سالن بنا کے وہ آپ اس کو نرم کر کے مریض کو آپ دیں، اس کے ساتھ یہ آپ علاج کریں، یہ نسخے جات آپ دیں۔ اگر لیور کی وجہ سے پیٹ میں پانی ہے تو اس کا، باقی اگر دوسرے مسئلے ہیں تو ان کا پھر علاج الگ ہوگا۔ تو اس کی سب سے پہلے یہ کہ اس کی آپ تشخیص آپ کر لیں، یہ نہیں ہے کہ آپ نے میری ویڈیوز دیکھی، اس میں سے آپ نے نسخے لیے اور اس کو بنا کے آپ نے استعمال کروا لیے، تو اس سے فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہو سکتا ہے۔ تو اس میں آپ نے ایک تو 5 مسحل کا نسخہ دینا ہے، اس میں سنڈ، نوشادر، مرچ سیاہ یہ 1-1 تولہ کرنا ہے، سنا مکی اس میں آپ نے 3 تولہ کرنا ہے، اور ریون اسارا اس میں 5 تولہ کرنا ہے۔ اگر پاخانے آپ چاہتے ہیں کہ زیادہ ہوں تو 5 تولہ کر دیں، اگر چاہتے ہیں کہ آپ تھوڑی سی دوائی ہلکی رکھیں تو پھر ریون اسارا کو آپ 3 تولہ کر لیجئے گا۔ اس کے بعد 5 ہاضم کا نسخہ ہے وہ آپ بنا لیں، اس میں سنڈ ہے، مرچ سیاہ ہے، الائچی ہے، فلفل دراز ہے، نوشادر ٹگری ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ 1-1 تولہ کر دیں۔ پودینہ اس میں 2 تولہ کر دیں، گندک آملہ سار اس میں 4 تولہ شامل کر لیں، ریون خطائی اس میں جو ہے وہ 4 تولہ شامل کر لیں، سونف اس میں 4 تولہ شامل کر لیں۔ اس کے بھی آپ نے 500 mg کے کیپسول بھر لینے، صبح دوپہر شام 1-1 کیپسول دینا ہے، یا اگر شدید صورت ہے، مریض کی کنڈیشن انتہائی خراب ہے تو آپ 1-1 گھنٹے کے بعد بھی یہ آپ دے سکتے ہیں دوائی۔ اس کے بعد ایک نسخہ ہے 5 تریاک کا، اس میں شیر مدار ہے 2 تولہ، سہاگا 7 تولہ ہے، سنڈ 5 تولہ ہے، پیپلا مول جو ہے وہ 3 تولہ ہے، میٹھا سوڈا جو ہے وہ اس میں 4 تولہ ہے۔ تو اس کو بھی آپ نے شیر مدار کے علاوہ باقی چیزوں کو آپ نے صفو بنا کے شیر مدار اس میں مکس کر کے 3 گھنٹے تک اس کو کھل کر لیں، اور اس کی بھی آپ نخودی گولی بنا لیں، یا 500 mg کے کیپسول بھر کے صبح دوپہر شام 1-1 کیپسول دے دیں۔ اس کے علاوہ حب سنگدانہ کا نسخہ ہے وہ استعمال کروا سکتے ہیں، سنگدانہ مرغ ہے اس میں 100 گرام، سنگ یہود ہے اس میں 100 گرام، نمک کھانے والا 100 گرام، میٹھا سوڈا اس میں 100 گرام، اس کے بھی آپ نے صفو بنا کے 500 mg کے کیپسول بھر کے صبح دوپہر شام 1-1 کیپسول استعمال کروائیں۔ اس طریقے سے آپ اس کا علاج کریں، اللہ پاک اپنی رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے مریض کو انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ صحتیاب کر دے گا، اگر وہ لیٹ نہ کرے تو ناظرین اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔